सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जो लोग दिखावा करते हैं, रियाकारी करते हैं, नेकी करें तो दिखावे के लिए, अमल करें तो दिखावे के लिए, हुजूर सैयदी सरकार मुफ्ती आजम रदी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाते हैं, अर्ज करते हैं कि नफ्स बदकार ने दिल पर ये क़यामत तोड़ी, नफ्स बदकार ने दिल पर ये क़यामत तोड़ी, अमले नेक किया भी तो छुपाने न दिया। आज कोई नेकी करे तो इंसान सोचता है कि फुला देख लें, फुला देख ले और अपनी तारीफ करें। अच्छा देख ले तक ठीक है, ये रियाकारी नहीं है कि चलो कोई देख ले तो मुझे देखकर वो भी करे, मुझे तस्बीह पढ़ता देखकर वो भी पढ़े, अच्छी बात है, मुझे चंदा देखकर देता देखकर वो भी दे, अच्छी बात है, मुझे खर्च करता देख के वो भी करे, अच्छी बात है, मुझे दिन की तबलीग करता देख के वो भी करे, अच्छी बात है। लेकिन ये सोच कर कि मुझे देख करके लोग तारीफ करें कि वो कितना दीन का काम करता है, वो कितनी नमाजें पढ़ता है, वो कितनी इबादतें करता है, वो कितना चंदा देता है, वो कितना सदका देता है, वो कितनी ज़कात देता है, ये दीन को झुटलाने वालों की सिफत है। चौथी सिफत है दिखावा करते हैं। यहां ज्यादा नहीं अर्ज करता, एक हदीस पाक का मफहूम मुख्तसर पेश करता। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर किसी को हुजूर अलैहिस्सलाम की इस एक हदीस पे अमल का मौका मिल जाए, समझ लो कि उसने 1/3 दीन पर अमल कर लिया। हजरत अबू हुरैरा की आदत थी, जब आपको ज्यादा टाइम नहीं रहता हदीस बयान करने का लोगों के दरमियान, तो आप ये एक ही हदीस बयान कर देते थे। हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस का नाम हदीस इखलास रखा है। इस हदीस को इमाम गजाली हदीस इखलास कहते हैं। और हदीस पाक का मफहूम में अपने अल्फाज के जामे में पेश करूं। एक मरतबा कुछ लोगों ने हजरत अबू हुरैरा से अर्ज किया, अबू हुरैरा आपने आका से बहुत सी हदीसें सुनी, जरा एक कोई हदीस हमें ऐसी सुना दो जिस पे अमल करके हम कामयाब हो जाए। बहुत सारी हदीस ना याद रख सकते हैं ना उस पर अमल कर सकते हैं, कोई एक हदीस सुना दे ताकि उस पर अमल करके कामयाब हो। हजरत अबू हुरैरा को हदीस पाक का मजमून याद आया और आप चीख मार के गिरे और बेहोश हो गए। सिर्फ हदीस का मजमून याद आने पे चीख मार दी और बेहोश हो गए। जब होश में आए तो कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुना कि क़यामत का दिन होगा, अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों का हिसाब लेगा और रब की बारगाह के अंदर मुख्तलिफ बंदे आएंगे, मुख्तलिफ बंदे, और आने के बाद उनमें से गोया के रब की बारगाह में शहीद को लाया जाएगा। शहीद किसे कहते? जिसने अल्लाह की राह में जिहाद में अपना सर कटा दिया, जान दे दी। बोलो जान से बढ़कर भी अब कोई देने की चीज है? अरे जान ही दे दी, अब क्या दे सकता है? तो जिसने जान दी होगी अल्लाह की राह में, उस शहीद को अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे पूछेगा, मेरे बंदे तू मेरे लिए क्या लाया है? वो अर्ज करेगा, मौला मैंने जान दे दी तेरे लिए। अल्लाह इरशाद फरमाएगा, तू झूठ बोलता है मेरे बंदे, ऐ बंदे तू झूठ बोलता है। अर्ज करेगा, मौला मैं तो शहीद हुआ, मैंने तो जान दी। इरशाद होगा, क्या जब तू शहीद हो रहा था तो तेरी ये नीयत न थी कि लोग तुझे बहादुर कहें, लोग तुझे शहीद कहें, लोग तेरी तारीफें करें? जिस नीयत से तूने जान दी सो मैंने तुझे वो दे दिया। आज तेरे लिए मेरे पास कुछ नहीं। तूने जिनके लिए जान दी थी, आज जाकर उनसे मुतालबा कर, उनसे मांग। तूने जिनके लिए जान दी थी, तारीफ के लिए, अलकाबात के लिए, शहीद कहलाने के लिए, मुजाहिद कहलाने के लिए, गाजी कहलाने के लिए, जा आज उनसे सवाल कर। अब आप जानते हैं वहां कौन दे सकेगा? जिनके बदन पर कपड़े भी नहीं होंगे वो कुछ दे पाएंगे? सोचो, गौर करो। फिर फरमाया गया कि एक बहुत बड़े सखी को लाया जाएगा, मुखय्यरे कौम व मिल्लत को, चंदे देने वालों को, सदका ज़कात देने वालों को।
ارشاد ہوگا بندے کیا لایا؟ عرض کی مولا اپنی دولت تو بہت خرچ کی تیری راہ میں. کہا تو جھوٹا ہے, جھوٹ بولتا ہے تو. عرض کی مولا تو گواہ ہے. ارشاد ہوگا تو نے خرچ تو کیا مگر میرے لیے نہیں کیا. تو اس لیے اپنی دولت خرچ کرتا تھا تاکہ دنیا تجھے سخی کہے, مالدار کہے, غنی کہے, اللہ کی راہ میں لٹانے والا کہے. جس نیت سے تو نے خرچہ کیا سو میں نے تجھے دنیا میں دے دیا. بڑے بڑے القابات سے لوگ تجھے یاد کرتے رہے. آج تو نے جن کے لیے خرچ کیا تھا جا ان سے صلہ مانگ, آج تیرے لیے کچھ نہیں ہے. اس کے بعد ایک خطیب صاحب, مقرر صاحب جو واعظ کرتے تھے, واعظ صاحب کو لایا جائے گا, جو خطابت کے جوہر دکھاتے تھے, علم والے تھے, تبلیغ کرتے تھے دین کی. وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے. بعض روایتوں میں قاریوں کا تذکرہ بھی ہے, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا, بس اختصار کے ساتھ. اللہ فرمائے گا تو میرے لیے کیا لایا؟ اس کی مولا پوری زندگی دین کی تبلیغ میں لگا دی. ارشاد ہوگا تو جھوٹ بولتا ہے. کیا تو اس لیے لوگوں کے درمیان گفتگو نہیں کرتا تھا کہ لوگ تجھے علم والا کہیں, علامہ کہیں, القابات تجھے لوگ دیں؟ اسی لیے تو ڈر لگتا ہے جب کوئی ناظم بہت القابات سے نوازتا ہے تو ڈر لگتا ہے کہیں اللہ کی بارگاہ میں اس پہ پکڑ تو نہیں ہوگی. لیکن میری قوم کا حال یہ ہو گیا کہ کسی جلسے کی نظامت اگر سادہ طور پہ کسی کو کھڑا کر دیا جائے, امین القادری کسی کو بول کے کھڑا کیا جائے تو اس کی ماتھے پہ شکن ہوگا, لو مجھے القاب سے بھی نہیں پکار. لیکن میں کہتا ہوں حضور کی غلامی سے بڑھ کر لقب کیا ہو سکتا ہے؟ ہم نے اپنی قوم کو بگاڑا ہے. آپ جانتے ہیں ایک مرتبہ حضرت امام حسن بصری کے حاسدین نے, امام حسن بصری کے حاسدین نے ایک عورت کو بہکایا کہ جب حسن بصری بازار اور مارکیٹ میں کھڑے ہوں تو تو جا کر کے چلا کے کہنا او ریاکار, او ریاکار. حسن بصری کو غصہ آئے گا, ریاکار, ارے جو ریاکار اس کو ریاکار کہے تو غصہ آ جاتا ہے, جو اتنا مخلص ہو کہ جس کے اخلاص کی گواہی مولا علی دے رہے ہوں. حاسدین نے کہا کہ چلا کے کہنا ریاکار بازار میں, پھر ہم دیکھیں گے کیا مزہ آئے گا. وہ عورت بد زبان تھی, پیسوں کی لالچ میں امام حسن بصری کو کہنے لگی او ریاکار, او ریاکار. امام حسن بصری اس عورت کے پاس گئے, کہا بیٹی اللہ تجھے جزائے خیر دے, اللہ تجھے جزائے خیر دے. میرا اصلی نام لوگ بھول گئے تھے, تو نے پھر سے لوگوں کو میرا اصلی نام یاد دلا دیا. یہ ہمارے بزرگوں کا اخلاص تھا. آج ہم ریاکاری کر رہے ہیں.